Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Students, I am your Pak Studies teacher Aisha Faisal. Students, as you know that we have completed our lesson number 4 and today we are going to start our lesson number 3 again. As you know that we have completed this lesson in classes, but just for revision, we are starting it again. Let's start our lesson. The topic of this lesson is Zameen or Mahal, land and environment. इसका फर्स्ट टॉपिक है हमारे पास पाकिस्तान का महल वकूअ, लोकेशन ऑफ पाकिस्तान। ये हमारा फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन भी है। स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक, पाकिस्तान का महल वकूअ। पाकिस्तान बर आज़म एशिया में वाक़या है। ये जनूबी एशिया का एक अहम मुल्क है। पाकिस्तान का कुल रकबा 7,96,096 मुरबा किलोमीटर है, जो दुनिया के कुल रकबे का 0.67% है। पाकिस्तान का तकरीबन 58% रकबा पहाड़ों और सतूह मुर्तफ़ा पर मुश्तमिल है, जबकि तकरीबन 42% रकबा मैदानों और रेगिस्तानों पर फैला हुआ है। पाकिस्तान एक वसी व अरीज़ मुल्क है जो जनूब में बहीरा अरब के साहिलों और दरियाए सिंध के डेल्टाई मैदान से शुमाल के बुलंदोबाला पहाड़ी सिलसिलों तक फैला हुआ है। जनूब मशरकी हिस्सा दरियाई मैदानों से घिरा हुआ है, जबकि मगरबी और वस्ती हिस्सा कई पहाड़ी सिलसिलों पर मुश्तमिल है। यही वजह है कि पाकिस्तान की आबो हवा में मौसमी फ़र्क बहुत नुमायां है। पाकिस्तान इस लिहाज से खुशकिस्मत मुल्क है कि अल्लाह ताला ने इसे मौजूद तबई माहौल से नवाजा है। तबई माहौल किसी मुल्क के रहने वालों को की मुआशी, मुआशरती, समाजी और दूसरी सरगर्मियों पर गहरा असर डालता है। तबई माहौल से मुराद हम महल वकूअ, तबई खदोखाल और आबो हवा वगैरह लेते हैं। जोग्राफियाई महल वकूअ के लिहाज से पाकिस्तान 24 से 37 दर्जे अर्ज बल्द शुमाली और 61 से 77 दर्जे तूल बल्द मशरिक के दरमियान फैला हुआ है। पाकिस्तान के शुमाल में चीन, मगरिब की जानिब अफगानिस्तान और ईरान, मशरिक की जानिब भारत और जनूब में बहीरा अरब वाक़या हैं। अब हम चलते हैं महल वकूअ की अहमियत की तरफ, इम्पॉर्टेंस ऑफ लोकेशन। पाकिस्तान को अपने महल वकूअ के एतबार से दुनिया में खसूसी अहमियत हासिल है, क्योंकि पाकिस्तान मशरिक और मगरिब के दरमियान राब्ते का एक अहम ज़रिया है। अब हम चलते हैं पहले नेबरिंग कंट्री की तरफ, जो कि हमारे शुमाल में वाक़या है। वो कौन सा कंट्री है? चीन। पाकिस्तान के शुमाल में चीन वाक़या है, जो दुनिया के नक्शे पर एक अहम मुआशी ताकत बनकर उभर रहा है। चीन ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया और पाकिस्तान भी चीन की दोस्ती पर फख्र करता है। चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी, सी पैक मंसूबे समेत पाकिस्तान में कई तरक्याती मंसूबों पर काम कर रहा है। सी पैक स्टैंड्स फॉर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। इन मंसूबों से दोनों ममालिक के दरमियान सनती, मुआशी और समाजी ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम हो रहे हैं और इस खित्ते की तरक्की और खुशहाली के नए दरवाजे खुल रहे हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम वस्ती एशियाई ममालिक की तरफ, जो कि पाकिस्तान के शुमाल में वाक़ हैं, शुमाल मगरिब की जानिब। पाकिस्तान के शुमाल मगरिब की सिमत में वस्ती एशियाई इस्लामी ममालिक जैसे कि काज़किस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और किर्गिस्तान वगैरह वाक़ हैं। ये ममालिक खुश्की से घिरे हुए हैं और कुदरती वसाइल की दौलत से माला माल हैं। पाकिस्तान के इन इस्लामी रियासतों से मजहबी, सकाफती और तिजारती ताल्लुकात कायम हैं। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो वस्ती एशियाई रियासतों को करीब तरीन बहरी रास्ता फराहम करता है। नेक्स्ट हम चलते हैं पाकिस्तान के मगरिब की जानिब, जहाँ पे वाक़या है अफ़गानिस्तान और ईरान। पाकिस्तान के मगरिब की जानिब अफ़गानिस्तान और ईरान वाक़या हैं। अफ़गानिस्तान के साथ मुल्हिका सरहद को ड्यूरेंड लाइन कहते हैं। इन ममालिक के साथ भी पाकिस्तान के बरादराना ताल्लुकात कायम हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं मशरिक की तरफ। पाकिस्तान के ईस्ट साइड पे भारत है, जैसा कि आप इस नक्शे में भी देख रहे हैं। साथ साथ जिन कंट्रीज़ का मैं जिक्र कर रही हूँ, आप इसको इस मैप में भी देख सकते हैं। पाकिस्तान के मशरिक में भारत वाक़या है और पाकिस्तान और भारत के दरमियान जम्मू और कश्मीर और कई दूसरे मसाइल पर कशीदगी मौजूद है।
लेकिन इन मसाइल के हल के बाद दोनों ममालिक में ताउन की फिजा पैदा हो सकती है। नेक्स्ट हम चलते हैं पाकिस्तान के जनूब की तरफ। पाकिस्तान के जनूब में बहीरा अरब वाक़या है, जो बहरा हिंद का हिस्सा है। मगरिब और मशरिक के दरमियान तिजारत ज़्यादातर बहरे हिंद के रास्ते से होती है। इस लिहाज से एक अहम तिजारती शहरा पर होने की वजह से पाकिस्तान को बहुत अहमियत हासिल है। पाकिस्तान बहीरा अरब के रास्ते खलीज फारस से मुल्हिका मुस्लिम ममालिक से मिला हुआ है। ये तमाम खलीजी ममालिक तेल की दौलत से माला माल हैं। खलीज फारिस की बिना पर बहरा हिंद हमेशा से बड़ी ताकतों की के दरमियान तवज्जो का मरकज रहा है। कराची, पोर्ट कासिम और गवादर पाकिस्तान की अहम बंदरगाहें हैं। इसके अलावा कुछ और मुस्लिम कंट्रीज भी हैं जिनका हम जिक्र करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान के खुशगवार ताल्लुकात बहरा हिंद के रास्ते कई मुस्लिम ममालिक के साथ भी हैं। इनमें जनूब मशरकी एशियाई मुस्लिम ममालिक जैसा कि इंडोनेशिया, मलाइशिया, ब्रुनाई दारुस्सलाम और जनूबी एशियाई मुस्लिम ममालिक जैसा कि बांग्लादेश, मालदीव और श्रीलंका वगैरह शामिल हैं। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 1 और यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर 1। इसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की तरफ, जो कि है पाकिस्तान आबो हवा के इंसानी ज़िंदगी पर असरात। और ये हमारा लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3 है, आबो हवा के इंसानी ज़िंदगी पर असरात, इम्पैक्ट्स ऑफ क्लाइमेट ऑन ह्यूमन लाइफ। लेसन नंबर 3 का क्वेश्चन नंबर 3 अब हम स्टार्ट करने लगे हैं। आबो हवा का इंसानी ज़िंदगी पर गहरा असर होता है। आबो हवा किसी मकाम या इलाके में मौजूद इंसानों के रोज़मर्रा कामों पर असर रखती है। किसी मुल्क के रहने वालों की मुआशी, मुआशरती, समाजी, सियासी, तिजारती समेत तमाम सरगर्मियों का इन्हसार काफ़ी हद तक आबो हवा पर है। सर्द इलाकों के लोगों का लिबास, रिहाइश और खुराक वगैरह गर्म इलाके के लोगों से काफ़ी हद तक मुख्तलिफ होता है। इस तरह से मुल्की सतह पर तिजारती, मुआशी, गर्ज़िये के तमाम सरगर्मियाँ मुख्तलिफ होती हैं। अब हम चलते हैं सबसे पहले पाकिस्तान के शुमाली और शुमाल मगरबी इलाकों की तरफ, कि यहाँ के लोगों के ऊपर जो है वहाँ के आबो हवा का क्या असर होता है। पाकिस्तान के शुमाली और शुमाल मगरबी इलाके पहाड़ी सिलसिलों में घिरे हुए हैं। ये इलाके सतह समंदर से कई हजार मीटर बुलंद हैं। जैसे जैसे हम सतह समंदर से बुलंदी की तरफ जाते हैं, दर्जा हरारत में कमी वाक़या होती जाती है। पहाड़ी इलाकों का दर्जा हरारत मौसम सरमा में सर्द तरीन यानी नुक्ता अंजमाद 0 दर्जे से गिर जाता है। ज़्यादातर बर्फबारी होती है। यहाँ के रहने वालों की तमाम सरगर्मियाँ मौसम सरमा में तकरीबन महदूद हो जाती हैं। लोग मौसम सरमा के शुरू होने से पहले ही खुराक और दीगर ज़रूरी अशिया ज़ख़ीरा कर लेते हैं। लोगों की सरगर्मियों में घरेलू दस्तकारी बहुत अहम है। बाज़ लोग अपने मवेशियों को पहाड़ी इलाकों से मैदानी इलाकों की तरफ मुंतकिल कर लेते हैं, क्योंकि बर्फबारी की वजह से चरागाहें ख़त्म हो जाती हैं। मौसम गर्मा में ये इलाके सरसब्ज व शादाब हो जाते हैं। बर्फ पिघलने से नदी नाले रवां दवां हो जाते हैं और यहाँ के रहने वाले लोग अपने मवेशियों को लेकर दोबारा इन इलाकों का रुख करते हैं। मौसम गर्मा में काश्तकारी लोगों का अहम पेशा है। मुख्तलिफ अकसाम के फल पैदा होते हैं, लिहाजा मुआशी और तिजारती सरगर्मियाँ शुरू हो जाती हैं। पहाड़ी इलाके निस्बतन कम गुंजान आबाद हैं, यानी कि वहाँ पे ह्यूमन पॉपुलेशन कम है। पहाड़ी इलाकों में मादनियात के ज़खायर भी मिलते हैं। यहाँ के लोग मेहनती और जफाकश होते हैं। इन इलाके के आबो हवा अच्छी होने की वजह से सियाहत को बहुत तरक्की मिली है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि पाकिस्तान के मैदानी इलाके। पाकिस्तान के मैदानी इलाकों की आबो हवा में शिद्दत पाई जाती है, यानी मौसम गर्मा गर्म और मौसम सरमा सर्द होता है। ये आबो हवा मुख्तलिफ अकसाम की फसलों, सब्जियों और फलों के लिए बहुत मौजूद है। मैदानी इलाके क्योंकि दरियाओं की लाई हुई मिट्टी से बने हैं, लिहाजा बहुत जरखेज हैं। इन इलाकों के रहने वालों की आमदनी का ज़्यादातर दारोमदार ज़राअत और उससे मुतल्लिका सनतों पर है। यहाँ के रहने वालों की मुआशी हालत निस्बतन बेहतर है। लोगों के रहन सहन, खुराक और लिबास वगैरह पर आबो हवा का बहुत गहरा असर है। मैदानी इलाकों में बारिश की कमी को मसनूई आपाशी के ज़रिए से पूरा किया गया है। ये गुंजान आबाद इलाका है। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा आबादी इसी इलाके में है। ज़राए आमदोरफ्त और नकलो हमल बेहतर हैं और लोगों को हर तरह की सहूलतें मुयस्सर हैं। आगे हम देखते हैं
پاکستان کے صحرائی علاقے۔ پاکستان میں صحرائی علاقوں کی آب و ہوا بہت گرم اور خشک ہے۔ دن اور رات کی درجہ حرارت میں بہت فرق ہے۔ موسم گرما میں دن کے وقت لو چلتی ہے، گرد آلود آندھیاں چلتی ہیں۔ پنجاب کا جنوبی اور صوبہ سندھ کا شمالی اور جنوبی علاقہ خاص طور پر ریگستانی خصوصیات رکھتا ہے۔ ان علاقوں کے لوگوں کی زندگی انتہائی سخت ہے۔ بارش کم ہوتی ہے، اس لیے پینے کے لیے پانی دور دور سے لانا پڑتا ہے۔ جن علاقوں میں نہریں پانی کی فراوانی کا ذریعہ ہیں، وہاں گہرے زندگی قدرے بہتر ہے۔ بھیڑ بکریاں پالنا ان علاقوں کے لوگوں کا ایک اہم ذریعہ معاش ہے۔ نیکسٹ ہم چلتے ہیں سطح مرتفع بلوچستان کی طرف۔ پاکستان میں سطح مرتفع بلوچستان کی آب و ہوا موسم گرما میں گرم ترین اور موسم سرما میں سرد ترین ہوتی ہے۔ موسم سرما میں بعض بلند مقامات پر برف باری ہوتی ہے۔ یہ پاکستان کا خشک ترین علاقہ ہے۔ موسم سرما کی برف باری اس علاقے میں پانی کے ذخیروں کی دستیابی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ موسم گرما میں نشیبی علاقے اور چھوٹے دریاؤں میں پانی جمع ہو جاتا ہے، لہٰذا یہاں جھیلیں اور موسمی ندی نالے موجود ہیں۔ پہاڑی علاقوں میں بارش کے پانی کو جمع کر کے زمین دوز نالیوں کاریز کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ لایا جاتا ہے۔ بلوچستان میں درجہ حرارت زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ زمین دوز نالیاں بہت اہم ہیں، جن سے پانی بخارات بن کر نہیں اڑ سکتا، جس کی وجہ سے اس علاقے میں کاشتکاری شروع ہو گئی ہے۔ یہاں کے رہنے والوں کی آمدنی کا زیادہ تر دار و مدار بھیڑ بکریاں اور مویشی پالنے پر ہے۔ یہ علاقہ پھلوں کی پیداوار اور معدنی وسائل کی دولت سے مالا مال ہے، اور لوگوں کا ذریعہ معاش مقامی وسائل کی دستیابی پر ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہاں پہ ہمارا کوسچن نمبر 3 اینڈ ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ہمارے سیلیبس کے اکارڈنگ جو ٹاپک ہمارے سیلیبس میں انکلوڈ ہے وہ ہے پاکستان کے بڑے گلیشیئرز اور دریا۔ گلیشیئر، سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ گلیشیئر کیا ہوتا ہے۔ پہاڑوں کی وادیوں میں جمی ہوئی برف جو کہ ڈھلوانوں کی طرف حرکت کرتی ہے، گلیشیئر کہلاتی ہے۔ زیادہ بلند علاقوں میں درجہ حرارت کم ہونے اور برف باری سے گلیشیئرز بنتے ہیں۔ مسلسل برف کے جمے ہونے سے نیچے والی برف سخت ہو جاتی ہے اور کم بلندی کی طرف سرکنا شروع ہو جاتی ہے، جس سے گلیشیئر حرکت کرتا ہے۔ پاکستان نیم ہاری آب و ہوا کے خطے میں واقع ہے، جہاں عام طور پر زیادہ سردی اور بارش نہیں ہوتی، لیکن پاکستان کے شمال اور شمال مشرقی علاقے ہمالیہ، کراکرم اور ہندوکش دنیا کے بلند ترین پہاڑوں پر مشتمل ہیں۔ تمام سال برف سے ڈھکے رہتے ہیں۔ ان پہاڑی سلسلوں میں دنیا کے بڑے بڑے گلیشیئرز موجود ہیں، جن میں سیاچین، بولتورو، بیافو، بتورا اور ہسپر وغیرہ بڑے گلیشیئرز ہیں۔ اب ہم انہی گلیشیئرز کو باری باری ڈسکس کریں گے۔ سب سے پہلے آ جاتا ہے سیاچین گلیشیئر۔ سیاچین بلتی زبان کا لفظ ہے، جس کے معنی جنگلی گلاب کے ہیں۔ اس گلیشیئر پر یہ پودا زیادہ اگتا ہے، اس لیے بلتی لوگ اسے سیاچین کہتے ہیں۔ اس کی لمبائی 70 کلومیٹرز ہے اور یہ سلسلہ کراکرم میں واقع ہے۔ اگلا اہم گلیشیئر ہے بالتورو۔ بالتورو گلیشیئر بلتستان میں واقع ہے۔ اس کی لمبائی 62 کلومیٹر ہے۔ مشہور زمانہ چوٹی کیٹو جو ہے وہ اسی گلیشیئر میں واقع ہے۔ برالدو کا دریا اسی گلیشیئر سے نکلتا ہے، جو دریائے سندھ میں گرتا ہے۔ سکردو شہر سے اس گلیشیئر تک رسائی کی جا سکتی ہے۔ نیکسٹ آ جاتا ہے بتورا گلیشیئر۔ بتورا گلیشیئر 54 کلومیٹرز لمبا ہے۔ یہ وادی گوجل گلگت بلتستان میں واقع ہے۔ نیکسٹ آ جاتا ہے بیافو گلیشیئر۔ بیافو گلیشیئر کراکرم کے پہاڑوں میں واقع ہے اور اس کی لمبائی 63 کلومیٹرز ہے اور یہ ہسپر گلیشیئر سے ملتا ہے، جو کہ وادی ہنزا میں واقع ہے۔ نیکسٹ آ جاتا ہے ہسپر گلیشیئر۔ ہسپر گلیشیئر پاکستان کے شمالی علاقے بلتستان میں واقع ہے۔ یہ گلیشیئر 49 کلومیٹر لمبا ہے۔ دریائے ہسپر اسی گلیشیئر سے نکلتا ہے۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ ان گلیشیئرز کی کیا اہمیت ہے، امپورٹنس آف گلیشیئرز۔ پاکستان میں کراکرم کا پہاڑی سلسلہ دنیا کے سب سے زیادہ گلیشیئرز والے علاقوں میں سے ایک ہے۔ پاکستان میں پائے جانے والے ان گلیشیئرز کا تازہ پانی چشموں اور نالوں کی صورت میں دریاؤں میں گرتا ہے۔
پاکستان میں بہنے والے دریا انہی گلیشیئرز کی برہون منت ہیں۔ اس کے علاوہ گلیشیئرز کے ٹوٹنے پھوٹنے کی وجہ سے ان پہاڑی سلسلوں میں کئی تازہ پانی کی جھیلیں بھی وجود میں آ گئی ہیں، جو کہ مقامی آبادی کی پانی کی ضرورت کو پورا کرتی ہیں۔ ان جھیلوں میں سیف الملوک، شندور اور ست پارہ اہم حیثیت کی حامل ہیں۔ ان جھیلوں کی موجودگی کی وجہ سے اس علاقے کی خوبصورتی میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ علاقے سیاحت کے لیے بہت مشہور ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جھیلیں اس علاقے میں موجود آبی حیات کی پرورش کے لیے بھی معاون ثابت ہوتی ہیں۔ اس کے بعد اسی سے ریلیٹڈ اگلا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے پاکستان کے دریا۔ پاکستان میں دریاؤں کا نظام دریائے سندھ کے مشرقی اور مغربی معاون دریاؤں، جو کہ صوبہ پنجاب، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، سندھ، آزاد کشمیر کے علاوہ بلوچستان کے دریاؤں پر مشتمل ہے، جو ہمارے ملک کی سرزمین کو سیراب کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ان دریاؤں میں ہم ڈسکس کریں گے دریائے سندھ اور اس کے معاون دریا۔ انڈس ریور اینڈ اٹس ٹریبیوٹریز۔ دریائے سندھ پاکستان کا سب سے بڑا دریا ہے، جو پنجاب کے بھی ایک بڑے علاقے کو سیراب کرتا ہے۔ یہ دریا چین کے علاقے تبت سے نکلتا ہے اور گلگت بلتستان کے علاقے سے بہتا ہوا اٹک کے مقام پر پنجاب میں داخل ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ شمال سے جنوب کی طرف سے بہتا ہوا صوبہ سندھ میں داخل ہوتا ہے۔ مٹھن کوٹ کے مقام پر پنجاب کے باقی تمام دریا دریائے سندھ میں مل جاتے ہیں۔ یہاں سے دریائے سندھ جنوب کی طرف بہتا ہے اور صوبہ سندھ سے گزر کر بحیرہ عرب میں جا گرتا ہے۔ دریائے سندھ کے بہت سے معاون دریا ہیں جو اسے دائیں اور بائیں اطراف سے آ کر ملتے ہیں۔ بائیں اطراف سے ملانے والے دریا کیونکہ زیادہ تر مشرق کی طرف سے آتے ہیں، اس لیے انہیں مشرقی معاون دریا کہتے ہیں۔ نیکسٹ آ جاتے ہیں دریائے سندھ کے، پہلے ہم نے ڈسکس کیا دریائے سندھ اور اس کے معاون دریا، اب ہم کرتے ہیں دریائے سندھ کے مشرقی معاون دریا۔ اس میں سب سے پہلے آئے گا دریائے راوی۔ دریائے راوی کشمیر کے پہاڑوں سے نکلتا ہے۔ یہ دریا بھارت کے علاقوں سے بہتا ہوا لاہور کے قریب پنجاب میں داخل ہوتا ہے۔ پنجاب کا دارالحکومت لاہور دریائے راوی کے کنارے آباد ہے۔ نیکسٹ دریا ہے دریائے ستلج۔ یہ ہم دریائے سندھ کے مشرقی معاون دریا جو ہیں وہ ڈسکس کر رہے ہیں، انڈس ریور اینڈ اٹس ایسٹرن ٹریبیوٹریز۔ نیکسٹ آ جاتا ہے دریائے ستلج۔ دریائے ستلج کوہ ہمالیہ سے نکلتا ہے اور بھارتی علاقوں سے بہتا ہوا سلمانکی کے نزدیک صوبہ پنجاب میں داخل ہوتا ہے اور پنجاب کے مشرقی علاقے میں بہتا ہوا پنجاب کے باقی دریاؤں سے مل جاتا ہے۔ اگلا دریا ہے دریائے چناب۔ دریائے چناب کوہ ہمالیہ سے نکل کر مرالا کے نزدیک صوبہ پنجاب میں داخل ہوتا ہے اور تریمو کے نزدیک دریائے جہلم اور چناب آپس میں ملتے ہیں۔ دریائے جہلم۔ دریائے جہلم کشمیر کی وادی سے نکلتا ہے اور بہتا ہوا منگلا کے نزدیک صوبہ پنجاب میں داخل ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے دریائے سندھ کے مغربی معاون دریا، انڈس ریور اینڈ اٹس ویسٹرن ٹریبیوٹریز۔ دائیں طرف سے ملنے والے دریا شمال اور مغرب سے بہتے ہوئے دریائے سندھ میں گرتے ہیں۔ دریائے شیوک، دریائے شگر اور دریائے گلگت شمالی پہاڑی علاقوں میں ہیں جو دریائے سندھ سے ملتے ہیں۔ اٹک کے مقام پر دریائے کابل دریائے سندھ میں گرتا ہے۔ دریائے کابل ایک بہت بڑا دریا ہے جو افغانستان سے شروع ہوتا ہے اور مشرق کی طرف سے بہتا ہوا پاکستان میں داخل ہوتا ہے۔ دریائے پنجگور، دریائے سوات، دریائے کنڑ اس کے اہم معاون دریا ہیں۔ دریائے کرم، دریائے ٹوچی اور دریائے گومل بھی مغرب سے بہتے ہوئے دریائے سندھ میں گرتے ہیں۔ دریائے زوب بلوچستان کے علاقے زوب اور لورالائی سے ہوتا ہوا دریائے گومل سے جا ملتا ہے، جو دریائے سندھ کا معاون دریا ہے۔ دریائے زوب وہ واحد دریا ہے جو جنوب سے شمال کی طرف بہتا ہے۔ بحیرہ عرب میں گرنے والے بلوچستان کے دریا۔ بلوچستان کے دریائے دشت، ہنگول، پورالی اور حب شمال سے جنوب کی طرف بہتے ہوئے بحیرہ عرب میں جا گرتے ہیں۔ بلوچستان کی سب سے بڑی جھیل ہامون مشخیل ہے۔ تو اسٹوڈنٹس یہاں تک ہم نے آج ڈسکس کیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس لیسن کو کمپلیٹ کر لیں گے، مشقی سوالات بھی میں آپ کو کروا دوں گی، تو نیکسٹ لیسن میں انشاءاللہ ہمارا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو نیکسٹ لیکچر تک کے لیے
اللہ حافظ۔